अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। एबीएन फैमिली की जानिब से अहले वतन को यौम आज़ादी मुबारक। कौम मिली जोशो जज्बे से जश्न आज़ादी मनाने में मसरूफ। हर जानिब जश्न चरागां से देश की जन्नत फिरोजा। बुलंदोबाला इमारतें, गलियां, कूचे, शाहराहें बरकी कुमकुमों और सब्ज हलाली परचमों से सज गईं। बाजारों और मार्केटों में रश। बच्चे बड़े बैजेस, झंडे और दीगर सामान खरीदने में मसरूफ। मनचले भी मोटरसाइकिलों पर जश्न आज़ादी मनाने निकल आए। फैमिलीज भी वतन से मोहब्बत के इजहार के लिए निकल आईं। मीनार पाकिस्तान लाहौर पर फायर वर्क्स देखने के लिए हजारों शहरी जमा हुए। इस्लामाबाद के F9 पार्क में भी जश्न आज़ादी मनाने शहरियों की बड़ी तादाद पहुंच गई। पेरिस ओलंपिक्स के गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम भी F9 पार्क पहुंचे। कराची में पोर्ट ग्रैंड और गवर्नर हाउस में आतिशबाजी का मुजाहरा देखने के लिए आवाम की बड़ी पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी पर वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान कौम को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं। अपने बयान में वजीर आज़म ने कहा कि पूरी कौम तहरीक पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज की कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करती है। इन हीरोज ने एक आज़ाद मुमलिकत के क़याम के लिए अनथक जिद्दोजहद की। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान हमारे असलाफ की बेमिसाल कुर्बानियों के नतीजे में दुनिया के नक्शे पर उभरा। गुज़श्ता कई दहाइयों के दौरान पाकिस्तान ने अहम संग मील अबूर किए हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि कुदरती आफात और माशी और समाजी मुश्किलात के जरिए पाकिस्तानी कौम की हिम्मत और इस्तकामत का इम्तिहान लिया गया। पाकिस्तान की गजूर और बहादुर कौम के अज़्म और इत्तेहाद का जज्बा हमेशा गालिब रहा। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान की तरक्की में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के कलीदी किरदार को सराहता हूँ। मुझ समेत पूरी कौम को आपकी मेहनत और कामयाबियों पर फख्र है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी मुसलसल तवज्जो पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की और माशी इस्तेहकाम पर मरकूज है। वसी कुदरती वसाइल और नौजवान अफरादी कुव्वत हमारा हकीकी असासा और सबसे बड़ी ताकत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर के अवाम की मुकम्मल इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म होकर काम करने की जरूरत है। यौम आज़ादी के मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी पर पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। यौम आज़ादी हक़ खुद इरादियत के लिए हिंदुस्तानी मुसलमानों की तारीखी सियासी जिद्दोजहद का नुक्ता अरूज है। पुरअमन और जमहूरी जिद्दोजहद के जरिए पाकिस्तान का क़याम तारीख का एक बेमिसल और बेनज़ीर बाब है। हमारी जिम्मेदारी है कि अवामी फलाह बहबूद के लिए टेक्नोलॉजी का कोर्स करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि तलबा को लैपटॉप और मोबाइल फोन्स दिए, सोलर पैनल बांटेंगे, कर्ज़े हुस्ना देंगे। गवर्नर सिंध कमरान खान टेसूरी ने कहा कि मुल्क को तरक्की याफ्ता मुमालिक की सफ़ों में खड़ा करेंगे। उनका कहना था कि पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तान को सोने का तमगा जितवाने वाले कौमी हीरो अरशद नदीम को भी कराची लाया जाएगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने काकूर में खिताब करते हुए कहा, पिछले चंद सालों से बैरूनी ताकतों की
ڈیجیٹل دہشت گردی کی مضمون کوشش کی جا رہی ہے، جس کا مقصد جھوٹی خبروں اور پروپیگنڈے کے ذریعے قوم میں نفاق اور مایوسی پھیلانا ہے۔ اس ڈیجیٹل دہشت گردی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ سورہ الحجرات آیت نمبر 6، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ مومنوں، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کر لیا کرو تاکہ لوگوں کو بیجا ایذا نہ دے بیٹھو، پھر اپنے کیے پر پچھتاتے رہ جاؤ۔ پاکستان میں آزادی اظہار رائے یعنی فریڈم آف سپیچ کی آئین اجازت ضرور دیتا ہے، مگر آئین پاکستان نے اس کی واضح کر سکے گی۔ آرمی چیف کا کہنا تھا آج کا دن رب کا شکر بجا لانے کا دن ہے جس نے ہمیں وطن عزیز جیسی نعمت اور آزادی سے نوازا۔ پاکستان کو کمزور کرنا پاکستان کو کمزور کرنے کے مترادف ہے۔ مجھے پختہ یقین ہے کہ کوئی منفی قوت اعتماد اور محبت کے اس رشتے کو نہ کبھی کمزور کر سکی ہے اور نہ ہی آئندہ کر سکے گی۔ افواج پاکستان نے ملک اندرونی اور بیرونی دفاع کی قسم کھا رکھی ہے، جس کی آبیاری روزانہ کی بنیاد پر وہ اپنے تعلق کی بنیاد رہی ہیں۔ انٹونی بلنکن کا کہنا تھا کہ آنے والے سالوں میں ہم امریکہ پاکستان شراکت داری کو وسعت دیتے ہوئے اور عوامی تعلقات کو مزید
جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز اور خارج کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 6 خارج ہلاک ہو گئے۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کا تبادلہ 12 اور 13 اگست کی درمیانی شب میں ہوا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران 4 بہادر جوان شہید ہوئے ہیں۔ ISPR کے مطابق حوالدار نثار حسین اور نائک رشید گل نے فائرنگ کے تبادلے میں جام شہادت نوش کیا۔ نائک عرفان اللہ خان اور سپاہی عثمان رفاقت بھی فائرنگ کے تبادلے میں شہید ہوئے۔ علاقے میں خارج کو ختم کرنے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمارے بہادر سپاہیوں کی ایسی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، وزیراعظم کا سرکاری خزانے سے ارشد ندیم کے لیے 15 کروڑ اور ان کی کوچ کے لیے 1 کروڑ روپے انعام کا اعلان۔ انعام میں ٹیکس کی کٹوتی نہیں ہوگی۔ F9 اور F10 کے درمیان سڑک ارشد ندیم کے نام سے منسوب۔ جناح اسٹیڈیم میں ارشد ندیم کے نام سے ہائی پرفارمنس اکیڈمی قائم کرنے اور 1 ارب روپے کا سپورٹس انڈورمنٹ فنڈ قائم کرنے کا بھی اعلان۔ وزیر اعظم نے کہا، پوری پاکستانی قوم ارشد ندیم کی شکر گزار ہے۔ ارشد ندیم کو ہلال امتیاز سے نوازا جائے گا۔ پاکستان کو مل کر ایک عظیم طاقت بنائیں گے۔ ندیم نے آج قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ارشد ندیم کو پاکستان کی حکومت کی طرف سے اور عوام کی طرف سے 15 کروڑ روپے کے کیش ایوارڈ کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے اوپر آپ کے اوپر ٹیکس کی کٹوتی نہیں ہوگی۔ F9 اور F10 کے درمیان جو سڑک ہے اس کا نام ہمیشہ کے لیے ارشد ندیم روڈ رکھا جا رہا ہے۔ جناح اسٹیڈیم اسلام آباد میں ارشد ندیم ہائی پرفارمنس اکیڈمی قائم کرنے کا میں اعلان کر رہا ہوں۔ 14 اگست کو ارشد ندیم کو ہلال امتیاز دیا جائے گا۔ قومی ہیرو ارشد ندیم وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی دعوت پر وزیر اعظم ہاؤس پہنچے۔ وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر شہباز شریف نے خود ان کا استقبال کیا اور ہار پہنایا۔ ارشد ندیم نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کھلاڑی کو عزت ملتی ہے تو حوصلہ بڑھتا ہے۔ جس طرح قوم نے عزت دی اس پر خوشی ہوئی۔ کھلاڑی کو عزت ملے تو حوصلہ بڑھتا ہے۔ اولمپکس گیمز کے لیے اچھی ٹریننگ کی، خود پر اعتماد تھا۔ جشن آزادی گولڈ میڈل کے ساتھ منائیں گے۔ پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے میرے خیال میں جتنی میری محنت تھی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی عزت دی، اور ان کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان نے جو میرا استقبال کیا، میرے خیال میں میرے میڈل سے کافی زیادہ ہے۔ تو سر آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنی عزت دی مجھے۔ تو اگر دیکھا جائے تو پلیئرز کو یہی چیز ہوتی ہے، جو آپ سب عزت دیتے ہیں تو اس کا حوصلہ بڑھتا ہے، وہ محنت کرتا ہے اور آگے بڑھتا ہے۔ پاکستان کے 77ویں یوم آزادی کے موقع پر خیبر پختونخوا کی اقلیتی برادری کا پیغامات میں کہنا ہے، اگست کا مہینہ پاکستانیوں کے لیے خاص اہمیت کا حامل ہے۔ 14 اگست ہمیں اس عظیم دن کی یاد دلاتا ہے جب ہمارے آباء و اجداد نے جان و مال کی قربانیاں دے کر یہ مملکت
عزیز کی سلامتی کے لیے ہر وقت ہم وطن گوش رہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، گردشی قرضہ 2300 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ سالانہ 500 ارب روپے کی بجلی ملی بھگت سے چوری ہوتی ہے۔ وزیر اعظم کہتے ہیں بجلی کے نظام کو بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ بجلی کے نظام میں بہتری سے معیشت مستحکم ہوگی۔ بلوں میں ہیرا پھیری روکنے کے لیے نظام میں بنیادی تبدیلیوں کی کوشش کر رہے ہیں۔ گردشی قرضے کی ایک وجہ کمزور ٹرانسمیشن اور لائن لاسز ہیں۔ اگر لوٹ مار ہی کرنی ہے تو تباہی ہمارا مقدر ہوگا۔ جو سرکولیٹ ڈیٹ ہے جس کو گردشی قرضہ کہتے ہیں، وہ تقریباً 2300 ارب روپے ہمارے، آپ جانتے ہیں کہ جو بجلی چوری ہوتی ہے وہ تقریباً ایک اندازہ ہے کہ 500 ارب روپے کی سال کی بجلی چوری ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو بجلی کا نظام ہے، پاور سیکٹر، وہ ایک بہت بڑے اس کو چیلنج کا سامنا ہے کہ کس طریقے سے بلوں میں ہیرا پھیری کی جاتی ہے۔ آپ نے ایک اپنی بہترین صلاحیتوں کو آپ نے بروئے کار لانا ہے۔ ٹرانسمیشن سسٹم بڑا ویک ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے 126 ممالک سے پاکستان آنے والے سیاحوں کے لیے ویزا فیس ختم کر دی گئی ہے۔ گلف ممالک کے سیاحوں کو ویزا آن ارائیول ہوگا۔ اب 126 ممالک کے سیاح ایک فارم کے ذریعے ویزا لے سکتے ہیں۔ فارم میں صرف 30 سوالات درج کیے گئے ہیں۔ سیاحوں کو 3 ماہ کے لیے ویزا جاری کیا جائے گا۔ پاکستان کے دروازے دنیا کے لیے کھولے جا رہے ہیں۔ ای ویزا پالیسی رات سے نافذ العمل ہوگی۔ پاکستان کی جو ویزا پالیسی ہے وہ لانچ ہونے جا رہی ہے، اور 126 ممالک دنیا کے ان کے لیے ویزا فیس بھی ختم کر دی گئی ہے، اور ویزا فیس کے علاوہ ویزا پروسیس بہت آسان کر دیا گیا۔ سمپل فارم ہے جو ان 126 ممالک کے لوگوں کو فل کرنا ہوگا۔ یہ 10 منٹ کا پروسیس ہوگا، اور جیسے ہی اوکے کلک کریں گے وہ ویزا ان کے فون پہ ایشو ہو جائے گا، اور وہی فون پہ ویزا 3 مہینے کے لیے ویلڈ رہے گا اور رینیویبل ہوگا۔ چھوٹا سا فارم ہے یہ، پہلے اس میں تقریباً کچھ 60-70 فیلڈ ہوتی تھیں، اب یہ 30 کویسچن ہیں جس کا آپ آنسر دیں گے، اور ویزا اسی وقت ان 126 ممالک کے لوگوں کو ایشو ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ملتان ایئرپورٹ پر خصوصی اجلاس۔ ملتان ڈویژن میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کو ملتان ڈویژن میں جاری ترقیاتی منصوبوں اور امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ دوران اجلاس وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا قیمتوں پر کنٹرول میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ افسران بھرپور مانیٹرنگ کریں، سرکاری نرخ سے زیادہ وصول کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے، شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہریاں لگائی جائیں، امن و امان کی صورتحال کو مزید بہتر بنانے پر بھی توجہ دی جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے وکلا کو کمشنر راولپنڈی کو بازیاب کرانے کی ہدایات جاری کر دیں۔ بانی پی ٹی آئی نے قیادت کو بھی واضح پیغام دیا کہ کمشنر راولپنڈی کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں۔ اپنی پریس کانفرنسز، جلسوں، احتجاج میں کمشنر راولپنڈی کو بھی یاد رکھا جائے۔ کمشنر راولپنڈی کو بازیاب کرانے کے لیے وکلا کو جو بھی قانونی چارہ جوئی کرنی پڑی کریں۔ مسلم لیگ نون کے 3 ارکان قومی اسمبلی کی رکنیت بحال۔ الیکشن کمیشن نے نون لیگ کے تینوں ایم این ایز اور ایک ایم پی اے کو نوٹیفائی کر دیا۔ این اے 154 لودھراں سے عبد الرحمان کانجو کی رکنیت قومی اسمبلی بحال کر دی گئی۔ این اے 81 گجرانوالہ سے اظہر قیوم نہرا کی رکنیت بھی بحال کر دی گئی۔ ممبر پنجاب اسمبلی پی پی 133 سے رانا محمد ارشد کی رکنیت کی بحالی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ لیفٹیننٹ عزیر محمود کے والد کا بیٹے کی شہادت پر قوم کے نام پیغام، کہا شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ اس پاک سرزمین میں شہیدوں کا لہو شامل ہے جن کے خون کی قیمت اس دنیا میں موجود نہیں۔ اٹک سے تعلق رکھنے والے لیفٹیننٹ عزیر محمود نے تیرا میں خارجیوں سے لڑتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ شہید لیفٹیننٹ عزیر محمود کے والد نے کہا میرے 2 اور بیٹے ہیں اور میں وہ بھی اس مٹی پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ہم خارجیوں کے سامنے ہار نہیں مانیں گے اور فتح پاک آرمی کی ہوگی۔
लाहौर के सर्विसेज अस्पताल की पेड्स वार्ड में मोहलिक बैक्टीरिया मौजूद होने का इंकशाफ। वार्ड में करवाए गए टेस्ट मुस्बत। बच्चों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। एबीएन न्यूज ने माइक्रोबायोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट हासिल कर ली। सर्विसेज अस्पताल के मेजरल्स वार्ड में एक बैच पे 2-3 बच्चे मौजूद हैं। मरीजों के साथ आए लवाहिकीन भी शदीद खतरे में हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वार्ड के इंक्यूबेटर, मैट्रेस, साइड टेबल्स, वेट मशीन के टेस्ट करवाए गए। बेड, मशीनें, साइड टेबल्स और मैट्रेस पर जानलेवा बैक्टीरिया मौजूद होने का इंकशाफ हुआ। दवाइयां रखने वाली ट्रॉली में भी जानलेवा बैक्टीरिया पाए गए, जिसके बायस मामूली मर्ज के साथ आने वाले बच्चों को पेचीदा अमराज लगने लगे। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए एविएशन ने पीआईए के रूट्स की तफसीलात तलब कर ली। अरकान कमेटी ने किराए ज्यादा और पीआईए फ्लाइट्स ताखीर का शिकार होने पर तशवीश का इजहार किया। कौमी असम्बली कायमा कमेटी बराए एविएशन का नवाबजादा इफ्तिखार अहमद खान की जेर सदारत इजलास हुआ। इजलास को ब्रीफिंग में बताया गया पायलट्स के लाइसेंस के इजरा के लिए एक कराची, 2 लाहौर और एक इस्लामाबाद में अस्पताल है जहां से मेडिकल किया जाता है। कमेटी अरकान ने मुख्तलिफ फ्लाइट्स की ताखीर का मामला उठाया और मुतालबा किया कि फ्लाइट्स में ताखीर के बायस मुसाफिर के हकूक के हवाले से रहनुमाई वेबसाइट पर जारी की जाए। अरकान पीआईए का किराया बानिस्बत दीगर एयरलाइंस डबल ट्रिपल है। कमेटी को बताया गया कि 15 सितंबर को इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बिडिंग ओपन होगी। शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने मजीद 40,000 मैट्रिक टन चीनी बरामद करने की सिफारिश कर दी। मजीद चीनी की बरामद का फैसला शुगर एडवाइजरी बोर्ड की रिपोर्ट पर किया जाएगा। वजीर सनत और पैदावार राना तनवीर हुसैन की जेर सदारत शुगर एडवाइजरी बोर्ड का इजलास हुआ, जिसमें मुल्क में चीनी के स्टॉक की दस्तयाबी और कीमतों का जायजा लिया गया। ब्रीफिंग में बताया गया कि मुल्क में इस वक्त चीनी का 28 लाख मैट्रिक टन स्टॉक मौजूद है और सरप्लस मिकदार है। एडवाइजरी बोर्ड ने ताजिकिस्तान को 40,000 मैट्रिक टन चीनी बरामद करने की सिफारिश कर दी। चीनी की रिटेल कीमत को बरामद से अलग करने का फैसला करते हुए एलामिया में कहा गया कि शुगर मिल्स एसोसिएशन से रिटेल प्राइस का कोई ताल्लुक नहीं। शुगर मिल्स मालिकान की जानिब से गन्ने के बाकी काश्तकारों को बकाया जात की अदायगी जल्द की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में खराब गंदम बरामद करने का बड़ा स्कैंडल सामने आया है। 18 अरब रुपए से ज्यादा की गंदम सूबे के मुख्तलिफ अजला के गोदामों में पड़े पड़े खराब हो गई। महकमा खुराक की नाकिस पॉलिसी की वजह से सूबे को अरबों का नुकसान पहुंचाया गया। सूबाई हुकूमत की जानिब से दरामद की जाने वाली गंदम गोदामों में खराब हो गई और इस्तेमाल करने के काबिल नहीं रही। पेशावर के कोहाट रोड गला गोदाम J1, J2 और J3 में 80,000 से ज्यादा बोरियां खराब पड़ी हैं। मालाकंड, कोहाट, हंगू और सूबे के दीगर अजला के गला गोदामों में 11 लाख से ज्यादा इंपोर्टेड गंदम की बोरियां खराब पड़ी हुई हैं। तमाम डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर ने मुश्तरका तौर पर डायरेक्टर महकमा खुराक को लेटर जारी किया था, जिसमें कहा गया था कि इंपोर्टेड गंदम स्टोरेज के काबिल ही नहीं है। डायरेक्टर फूड ने मुबैना स्कैंडल छुपाने के लिए डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के तबादले शुरू कर दिए हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं करप्शन एक नासूर है, इसके खात्मे के लिए किसी भी इंतहाई इकदाम से गुरेज ना किया जाए। सिंध असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन निसार खोड़ो, एंटी करप्शन खेल और ज़राअत के वजीर सरदार मोहम्मद बख्श खान, वजीर बल्दियात सईद गनी और सूबाई वजीर आपाशी और खुराक जाम खान शुरू की बिलावल भुट्टो से मुलाकात। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से महकमा कोऑपरेटिव के मुशीर बराए वजीर आला एहसान मजारी ने भी मुलाकात की और अपने महकमे की कारकर्दगी से आगाह किया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पीपी शिकारपुर के सदर आबिद भ्यो ने भी मुलाकात की और शिकारपुर की सियासी और तंजीमी सूरत हाल से आगाह किया। बिलावल भुट्टो ने तमाम वज़रा से कारकर्दगी मजीद बेहतर बनाने और अवाम के मसाइल हल करने की जरूरत पर जोर दिया। पाकिस्तान का यौम आज़ादी जोश और जज्बे से मनाया जा रहा है। बच्चे बड़े सभी वतन अजीज की मोहब्बत जज्बे से सरशार दिखाई दे रहे हैं। सब हलाली परचम की बहार हर सू दिखाई दे रही है, लेकिन हमारी तमाम सियासी जमातें अपनी अपनी जमातों के झंडे तो तकसीम करती रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान का झंडा क्यों नहीं? इस हवाले से हमारी नुमाइंदा जाहिदा राव ने एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। जश्न आज़ादी मनानी हो या पाकिस्तान का कोई और देश, ऐवान में बैठे नुमाइंदे उस दिन भी अपनी अपनी सियासी जमातों के झंडे फ्री तकसीम कर रहे होते हैं, लेकिन पाकिस्तान का झंडा आवाम को खरीदना पड़ता है। ऐसा क्यों है, जानते हैं अरकान पार्लियामेंट से।
जी बिल्कुल आप ठीक कह रही थी कि ये तो अपने मुल्क के साथ एक मोहब्बत भी होती है. हम साल में एक ही दफ़ा एक झंडा ख़रीदना होता है तो वो अपने पैसे से ख़रीद लिया करें. पहले पाकिस्तान का झंडा, उसके बाद किसी और पार्टी का झंडा, तो फिर पाकिस्तान. 1940 में करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई और 1947 में पाकिस्तान का क़याम अमल में आ चुका था. तो इस करीर अरसे की कुर्बानी के लिए एक झंडा भी महंगा है. कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, लेकिन खैर एनीवे पाकिस्तानियों को खुद झंडा लेना चाहिए ना. इस वतन की मिट्टी से मोहब्बत हो तो ऐसे एक क्या झंडे कई सौ झंडे एक मजदूर भी उठाकर लहराएगा. कि देना चाहिए, लेकिन आवाम की भी खुशी होती है कि वो इस एक्सपेंसेस को एक्सपेंसेस नहीं समझते बल्कि खुशी से वो एक त्यौहार के तौर पे इसको मनाते हैं. अवामी नुमाइंदों की तो राय आपने जानी. उनका कहना है कि वाकई ही सियासी जमातों की झंडे के साथ साथ आज़ादी के दिन पाकिस्तान का झंडा भी फ्री तकसीम करना चाहिए. इस बारे में अवाम क्या राय रखती है, आइए उन्हीं से जानते हैं. लेकिन हम अपने पैसे से झंडे खरीदते तो है, लेकिन अगर अच्छा लगे हुकूमत भी अगर 14 अगस्त वाले दिन फ्री झंडे दे तो हर गली में भी परचम लहराना चाहिए पाकिस्तान का, क्योंकि जो खरीद नहीं सकते उनको भी फ्री देना चाहिए. कि उनके लिए उनका अपना मफाद होता है अपने झंडे देने के लिए. ये पाकिस्तान के उन्होंने कुछ भी नहीं किया, हालांकि अवाम के लिए कुछ नहीं कर रहे, वो झंडे क्यों फ्री देंगे. पाकिस्तानी आवाम का कहना है कि इस सब हिलाली परचम को खरीदते हुए हम कोई कीमत तो नहीं देखते, लेकिन अवामी नुमाइंदों से ये शिकवा ज़रूर है कि जहां पार्टी झंडों पर पैसा बेदरे खर्च किया जाता है, वहां आज़ादी के दिन भी पाकिस्तान का झंडा फ्री तकसीम नहीं किया जाता. कैमरामैन इस्लाम सईद के साथ जाहिदा राव, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद. गवर्नर हाउस पेशावर में जश्न आज़ादी के सिलसिले में जीप रैली का इनेकाद किया गया. रैली की क़यादत गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा तमाम गाड़ियों पे पाकिस्तान का झंडा लहरा कर हम निकलेंगे. एक अमन का पैगाम देंगे, खुशहाली का पैगाम देंगे, और उसी के लिए हम निकल रहे हैं. आज शाम को यहाँ पर जो है एक प्रोग्राम भी हमने रखा है गवर्नर हाउस में. रात को आतिशबाजी का प्रोग्राम भी है. आज गवर्नर हाउस के दरवाजे पूरे जिंदगाने पेशावर के लिए मैंने खोले हुए हैं, खैबर पख्तूनख्वा के वक्त के लिए खोले हुए हैं. आए रात को हम जश्न आज़ादी की खुशियाँ मनाएं ताकि हम पूरे पाकिस्तान को एक मैसेज दे सकें कि खैबर पख्तूनख्वा किसी से पीछे नहीं है. न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही. देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच.